Bismillahirrahmanirrahim. This is Adnan Rasool from New Beacon House Group of Schools and Colleges Arifallah. स्टूडेंट्स, आज हम 9th क्लास का सेकंड चैप्टर पैट्रियोटिज़म के पहले 3 पैराग्राफ की ट्रांसलेशन करेंगे। तो बेटा, पैट्रियोटिज़म का मतलब है हुब्बुल वतनी। पैट्रियोटिज़म हुब्बुल वतनी मतलब वतन से मोहब्बत। तो वतन से मोहब्बत जो है ना, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस ने भी की है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना की तरफ हिजरत फरमाने वाले थे तो आपने मक्का की तरफ देखकर कहा था कि ए मक्का, तो मुझे सारी दुनिया से ज़्यादा अज़ीज़ है। तो बेटा, हमें भी जो है अपने वतन से मोहब्बत करनी चाहिए। हम जो है अब ट्रांसलेशन की तरफ आते हैं। तो बेटा, हमारा फर्स्ट पैराग्राफ है पैट्रियोटिज़म मीन्स हुब्बुल वतनी का मतलब है लव फॉर दी मदरलैंड, मादरे वतन से मोहब्बत और डिवोशन या लगाव टू वंस कंट्री, मुल्क से। मतलब हुब्बुल वतनी का मतलब मादरे वतन से मोहब्बत या मुल्क से लगाव है। आप पैट्रियट कहते हैं मुहब्बे वतन, वतन से मोहब्बत करने वाला। अ पैट्रियट लव्स हिज कंट्री, एक मुहब्बे वतन अपने वतन से मोहब्बत करता है। एंड इज़ विलिंग टू सेक्रीफाइस, और जान की कुर्बानी देने के लिए तैयार रहता है। व्हेन द नीड अराइजेस, जब ज़रूरत पड़ती है। एक मुहब्बे वतन अपने वतन से मोहब्बत करता है और जब ज़रूरत पड़ती है तो जान की कुर्बानी देने के लिए तैयार रहता है, रज़ामंद रहता है। द वर्ड पैट्रियट, लफ्ज़ मुहब्बे वतन, कम्स फ्रॉम द लैटिन वर्ड, लातीनी ज़बान के लफ्ज़ से अख़ज़ किया गया है। वो वर्ड क्या है? पैट्रियोटा से लिया गया है, विच मीन्स, जिसका मतलब है कंट्री मैन, मुल्क का बाशिंदा। तो लफ्ज़ मुहब्बे वतन लातीनी ज़बान के लफ्ज़ पैट्रियोटा से अख़ज़ है, जिसका मतलब मुल्क का बाशिंदा होने के हैं। इट इज़ कंसिडर्ड, इसे तसव्वुर किया जाता है, इसे ख्याल किया जाता है। अ कमेंडेबल क्वालिटी, एक शानदार या काबिल तहसीन सिफ़त। तो इसे एक काबिल तहसीन सिफ़त तसव्वुर किया जाता है। तो इसमें बेटा पहला सवाल है, हु ऑफर सेक्रीफाइस फॉर द कंट्री। तो अभी हमने पढ़ा है अ पैट्रियट, एक मुहब्बे वतन, ऑफर सेक्रीफाइस फॉर द कंट्री। तो इस फिक्रे में आप, इस सवाल में आपने हु काट देना है और इसकी जगह पर लिखना है अ पैट्रियट, और बाकी सेंटेंस सारा वैसे ही लिख देना और आखिर पे जो है वो फुल स्टॉप लगा देना है, सवाल का जवाब हो जाएगा। उसके बाद बेटा नेक्स्ट पैराग्राफ, पैट्रियोटिज़म हुब्बुल वतनी गिव्स पीपल, लोगों को देती है, दी स्ट्रेंथ, कुव्वत देती है, एंड कर्ज, और हौसला देती है, टू सेफगार्ड द इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री एंड नेशन, मुल्क और कौम के मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। तो हुब्बुल वतनी लोगों में मुल्क और कौम के मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कुव्वत और हौसला फराहम करती है। फॉर अ पैट्रियट, एक मुहब्बे वतन के लिए, द सोवरेंटी, खुद मुख्तारी, इंटेग्रिटी, वहदत या सालमियत, एंड द ऑनर ऑफ द कंट्री आर सुप्रीम वैल्यूज़, और मुल्क के इक़दार, जो मुल्क का वक़ार सबसे आला इक़दार होती हैं। ऑन विच नो कंप्रोमाइज़ कैन बी मेड, जिस पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। तो एक मुहब्बे वतन के लिए मुल्क की खुद मुख्तारी, सालमियत और वक़ार सबसे आला तरीन इक़दार होती हैं, जिन पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। पैट्रियट्स रेंडर सेक्रीफाइस, मुहब्बे वतन अफराद जान की कुर्बानी सर इंजाम देते हैं। फॉर द प्रिजर्वेशन, तहफ़्फ़ुज़ के लिए, एंड प्रोटेक्शन, और बका के लिए, ऑफ दीज वैल्यूज़, इन इक़दार की। तो मुहब्बे वतन अफराद इन इक़दार की बका और इनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए जान की कुर्बानी देते हैं। ये बेटा आपका सेकंड पैराग्राफ। उसके बाद थर्ड पैराग्राफ है बेटा, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वाज अ नेशन बिल्डर, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कौम के मेमार थे, एंड अ ग्रेट पैट्रियट, और एक अजीम मुहब्बे वतन थे। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कौम के मेमार और एक अजीम मुहब्बे वतन थे। ही वांटेड टू प्रोटेक्ट, वो बचाना चाहते थे, दी वैल्यूज़, इक़दार को बचाना चाहते थे, कल्चर, सकाफ़त को बचाना चाहते थे, एंड ट्रेडिशंस, और रवायात को बचाना चाहते थे, ऑफ द मुस्लिम ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, बर्रे सगीर के मुसलमान
مسلمانوں کی، وہ بر صغیر کے مسلمانوں کی اقدار، ثقافت اور روایات کو بچانا چاہتے تھے. ہی گیو دی مسلمز، آپ نے مسلمانوں کو دیا a sense of identity، شناخت کا احساس، by securing a separate homeland، ایک علیحدہ وطن حاصل کر کے for them، ان کے لیے. آپ نے مسلمانوں کو ایک علیحدہ وطن حاصل کر کے انہیں شناخت کا احساس دیا. He said، آپ نے فرمایا we must develop، ہمیں پروان چڑھانا چاہیے a sense of patriotism، حب الوطنی کا احساس which galvanizes، جو ہمیں جو ہم سب کو متحرک کر دے into one united and strong nation، ایک متحد اور طاقتور قوم بننے کے لیے. تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہم سب میں جو ہے وہ حب الوطنی کا احساس جو ہے وہ پروان چڑھنا چاہیے، جو ہم سب کو ایک متحد اور طاقتور قوم بننے کے لیے متحرک کر دے. تو بیٹا یہ آپ کے 3 پیراگراف ہیں. اب اس کے بعد ہم اس کے ورڈ میننگز اور سینونیم جو ہے وہ ڈسکس کرتے ہیں. نیکسٹ بیٹا ورڈ میننگ سینونیمز آ گئے. پہلا ورڈ ہے آپ کا پیٹریوٹزم، حب الوطنی، مطلب وطن سے محبت. نیشنلزم یا ڈیووشن کو کہا جائے گا. مدر لینڈ، مادر وطن کو مدرس کنٹری ہو جائے گا. پھر ڈیووشن وفاداری کو، لویلٹی یا فیتھ فلنس کو کہا جائے گا. پیٹریوٹ محب وطن، وطن سے محبت کرنے والا، تو لویلسٹ یا نیشنلسٹ کا ورڈ استعمال کیا جائے گا. پھر ولنگ رضامند، تیار، آمادہ. ریڈی یا گلیڈ بھی جو استعمال کیا جا سکتا ہے. پھر سیکریفائس قربانی، تو آفرنگ سیکریفائس بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. پھر کنٹری مین کسی ملک میں رہنے والا یا ہم وطن کو کہا جاتا ہے، تو اس کے لیے جو ہے وہ سٹیزن کا ورڈ استعمال کر سکتے ہیں. کمینڈیبل قابل تعریف کو کہا جاتا ہے، تو ایڈمائریبل استعمال کیا جا سکتا ہے. نیکسٹ بیٹا اسٹرینتھ طاقت کو کہتے ہیں، اسٹرانگ یا پاورفل. پھر کرج جو ہے وہ ہمت کو کہا جاتا ہے. بریوری کا ورڈ استعمال کیا جا سکتا ہے، حوصلے کو بھی کہا جاتا ہے. سیف گارڈ حفاظت کرنا. پروٹیکٹ یا واد جو ہے ورڈ استعمال کیا جا سکتا ہے. سوورنٹی خود مختاری یا آٹونومی یا سیلف گورننس جو ہے ورڈ استعمال کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد انٹیگریٹی اتفاق، وحدت یا سالمیت کو کہا جاتا ہے. یونٹی، آنیسٹی، رائٹنس اس کے لیے جو ہے اس کے سینونیمز ہو سکتے ہیں. پھر اس کے بعد سب کانٹیننٹ بر صغیر کو کہا جاتا ہے. لارج لینڈ ماس. پھر آئیڈینٹی جو ہے وہ شناخت یا تشخص کو کہا جائے گا، تو ریکوگنیشن جو ہے ورڈ استعمال کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد بیٹا ویلیو قدر کو کہتے ہیں. امپورٹنس جو ہے وہ استعمال کیا جا سکتا ہے. کمپرومائز سمجھوتا، تو اس کے لیے جو ہے وہ سیٹلمنٹ جو ہے وہ ورڈ استعمال کیا جا سکتا ہے. رینڈر پیش کرنا، آفر یا ڈیلیور. پھر آنر عزت یا وقار کو کہا جاتا ہے، تو رسپیکٹ اس کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. پروٹیکشن تحفظ کو کہتے ہیں. فری فرام ہارم جو ہے ورڈ استعمال کیا جا سکتا ہے. سیکیورنگ حاصل کرنا یا محفوظ کرنا. فری فرام ڈینجر. اور گالوینائز متحرک کرنا، یہ اس کے لیے ہم انسپائر یا اسٹیمولیٹ کا ورڈ استعمال کر سکتے ہیں. تو بیٹا یہ آپ کے 3 جو ہے وہ پیراگراف ہیں ود ورڈ میننگز اور سینونیمز. انشاءاللہ نیکسٹ پیراگراف میں آپ کو باقی جو ہے وہ پیراگراف کی ٹرانسلیشن اور ورڈ میننگز سینونیمز بتائے جائیں گے. شکریہ.